अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ डॉक्टर कायनात और आज मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में एक और वीडियो के साथ। तो व्यूवर्स, जो आज मैं आप लोगों के लिए कोर्स लेकर आई हूँ वो आप ऑन स्क्रीन देख सकते हैं। बोहड़ का खुश्क दूध। व्यूवर्स, मादा करने की कुदरती दुआ, जरियान अतलाम कबले अज वक्त अंजाल और लिकोरिया में मुफीद, जोड़ों में दर्द और इनमें लाआब की कमी को ख़त्म करता है। व्यूवर्स, असली बोहड़ का खुश्क दूध। तारुफ ज़माना कदीम से बरगद या बोहड़, जिसे अंग्रेज़ी ज़ुबान में बैनियन ट्री कहते हैं, मुआलिज और सधु पंडितों को, जो कि खसूसी जिनसी अमराज के माहिर थे, मादा तौलीद की असलाह और पैदाइश के लिए शाफी और तेरे बहदफ मानते चले आए हैं। बरगद की अफादियत की बिना पर इसे मुकद्दस दरख्त का भी दर्जा हासिल है। इस दरख्त की उम्र भी बहुत है और फ़वाइदो असरात की बिना पर बाज़ अक़वाम में अबादात का लाजमी जज़ू भी यही मुकद्दस दरख्त है। इसकी अफादियत को मद्देनज़र रखते हुए बोहड़ का खुश्क दूध मुरक्कब तैयार किया गया है। खालिस बोहड़ के दूध से इसको ख़ास तरकीब से काबिल इस्तेमाल बनाया है कि जिससे इसके असरात वाज़े और ज़ेर असर हो गए हैं। असली बोहड़ का खुश्क दूध मुरक्कब मादा तौलीद को गाढ़ा करने की कुदरती दुआ है। जरियान अतलाम कबले अज वक्त अंजाल, जोड़ों और पट्ठों की कमज़ोरी, बोजाए लाआब की कमी, मर्दाना बांझपन, बोजाए सोमों की कमज़ोरी या कमी, आम जिस्मानी कमज़ोरी। ख़वातीन में आजकल लिकोरिया की आम शिकायत है। असली बोहड़ का खुश्क दूध मुरक्कब लिकोरिया को जड़ से ख़त्म करता है। मर्दाना क़ुव्वत के कायम रहने और नस्ल इंसानी की अफजाइश के लिए मर्दाना मादा तौलीद को गाढ़ा और क़ुव्वत बख्श होना इंतहाई ज़रूरी होता है। मादा तौलीद के गाढ़ा और ताकतवर होने से मर्दाना तौलीद खलियासपन औरत के रहम में दाखिल होने के बाद बआसानी से बैज़े तक पहुँच जाते हैं, जहाँ वो नस्ल इंसानी की अफजाइश का बाइस बनते हैं। मर्दाना तौलीद खलियात करोड़ों की तादाद में होते हैं, जबकि इंसानी तख्लीक के लिए सिर्फ एक खुलिये की ज़रूरत होती है। अगर मादा तौलीद पतला हो जाए या मतलूबा मिकदार से कम हो, तौलीदी खलियात की तादाद इंतहाई कम होगी और जो मौजूद होंगी वो निहायत कमज़ोर होंगे। वो इंसान की तख्लीक होने में किसी काम ना आ सकेंगे। लिहाजा मर्दाना क़ुव्वत और नस्ल इंसानी की तख्लीक के लिए मर्दाना मादी तौलीद को गाढ़ा और ताकतवर होना इंतहाई अहम होता है। मर्दाना तौलीद का पतला और मतलूबा मिकदार से कम होना मर्दाना बांझपन की तरफ इशारा करता है। मर्दाना मादा तौलीद मुबाशरत के वक्त एक दफ़ा के अखराज में मर्दाना मादा तौलीद की मिकदार 2 से 4 मिलीलीटर होनी चाहिए और इसका रंग सफ़ेद या सफ़ेदी माइल यानी कि गरियास होगा। और अगर मादा तौलीद पानी की तरह बेरंग और पतला होगा तो मर्द में औलाद पैदा करने की सलाहियत का फुकदान होगा। ऐसी हालत में मर्द आहिस्ता आहिस्ता मर्दाना कमज़ोरी में मज़ीद आगे चलकर मुकम्मल नामर्दगी का शिकार हो जाएगा। मादा तौलीद को पतला होने से अक्सर मादा तौलीद का खुद ब खुद अखराज होता रहता है। तौलीद हुलियात स्पर्म। तौलीद हुलियात जो कि मर्द टेस्टिस में पैदा होते हैं, ये अपने दम के मतवातर हरकत से एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकते हैं। जब दौरान मुबाशरत ये मर्दाना अज़ाए महसूस से मर्द ना मादा तौलीद के साथ शामिल होकर औरत के रहम में दाखिल होते हैं। अगर मादा तौलीद पतला होगा तो तौलीदी खलियात नस्ल इंसानी की अफजाइश करने से पहले ही ख़त्म हो जाएंगे। मर्दाना कमज़ोरी नामर्दगी। मर्दाना कमज़ोरी और नामर्दगी की कई वजूहात होती हैं, लेकिन इसकी एक सबसे बड़ी वजह नौजवानी की गलत कारियाँ होती हैं। नौजवानी में जो इंसान खुद लज्जती हासिल करता है, एक दफ़ा में इसका मादा तौलीद सबसे पहले पतला और बेरंग होना शुरू हो जाता है। इसके साथ तौलीद हुलियात की कमी वाक़या हो जाती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता मर्दाना कमज़ोरी, फिर इसके बाद मुकम्मल नामर्दगी की तरफ गामज़न हो जाता है। इसके अंदर औलाद पैदा करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। बांझपन की सबसे पहली अलामत मादा तौलीद का पतला, बेरंग और बेबुका होना होता है।
جب بھی کسی انسان کو علم ہو جائے کہ اس کا مادہ تولید پتلا ہو رہا ہے تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ وہ مردانہ بانجھ پن کی طرف جا رہا ہے، کیونکہ اس کے مادہ تولید میں تولیدی خلیات ختم ہو رہے ہیں اور مزید آگے جا کر مردانہ کمزوری اور اس کے بعد مکمل نامردگی میں مبتلا ہو جائے گا۔ وجوہات: نوجوانوں کی غلط کاریاں، زیادہ گرم مسالہ دار اور تلی ہوئی اشیاء کا بیجا استعمال، ہر وقت دل میں شوہانی خیالات کا ہونا جس کے باعث خود بخود مادہ تولید کا اخراجات ہوتا رہتا ہے جو اس مرض کا سبب بنتا ہے۔ غیر اخلاقی فلموں کا دیکھنا، لٹریچر کا پڑھنا، اعتلام کی زیادتی، مردانہ قوت بڑھانے والی غیر معیاری ادویات کا استعمال۔ بس یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ مردانہ مادہ تولید گاڑھا اور طاقتور ہونا انسان کو جملہ امراض سے دور رکھنے میں انتہائی معاونت فراہم کرتا ہے اور نسل انسانی کی افزائش کا باعث ہے۔ مادہ تولید کی قوت فراہم کرنے، تولیدی خلیات کی تعداد میں اضافہ کرتے ہوئے مردانہ بانجھ پن کو رفع کرنے میں یکسیر ہے۔ نوجوان ہو یا بوڑھے، جب کمزوری کے آثار نمایاں ہونے لگتے ہیں تو سب سے پہلے ذہنی اور اعصابی کمزوری پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد شدید جنسی کمزوری اور غذاؤں کی خرابی میں لاحق ہو جاتی ہے۔ ذہنی فکر اور تناؤ کی وجہ سے خون میں اعتدال قائم نہیں رہتا، جس کی وجہ سے طاقت اور مستعدی متاثر ہوتی ہے۔ اکثر نوجوانوں میں اعتلام کی زیادتی، جریان، سوزاک، گرم اور ترش اشیاء کا استعمال، متوازن غذا کی کمی اور گندے خیالات کا مطالبہ بھی جنسی کمزوری کا سبب بنتا ہے، جس کی وجہ سے بوقت مباشرت شرمندگی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ بوڑ کا خشک دودھ میں یکجا کی ہیں جو جنسی نقائص کی اصلاح کے ساتھ ساتھ جنسی لذتوں سے امکنات کرتے ہوئے کھوئی ہوئی طاقت بحال کرتے ہیں، قوت اور جراثیم حیات کو مضبوط کرتے ہیں، دوران خون کو اعتدال میں لاتے ہیں، جس کی وجہ سے مریض ذہنی اور اعصابی کمزوری پر قابو پا لیتے ہیں اور ازدواجی زندگی کی لذتوں سے ہمکنار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اصلی بوڑ کا خشک دودھ میں انتہائی تحقیق شدہ جڑی بوٹیاں ہر قسم کے کیمیکل اور سائیڈ افیکٹ سے پاک ہیں، ان کی کوئی ضمنی اثرات مرتب نہیں ہوتے۔ یہ بوڑ کا دودھ تمام کمزوریوں کو دور کرنے کے ساتھ ساتھ غدوں کی خرابیوں کی اصلاح بھی کرتے ہیں۔ دیگر اسباب جو جنسی کمزوری کی وجہ بنتے ہیں آہستہ آہستہ ختم ہو جاتے ہیں۔ متوازن غذا کا استعمال بھی صحت مند زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے۔ پرہیز: تیز مرچ مسالہ چٹپٹے کھانے سے پرہیز کریں۔ دودھ، دہی، لسی، فروٹ وغیرہ کا استعمال کریں۔ خوراک: ڈبے میں موجود چمچ سے صبح، دوپہر، شام 3 مرتبہ 1 چمچ دوا پھینک کر اوپر سے پانی پی لیں۔ صرف 1 ہفتے میں مادہ تولید گاڑھا ہونا شروع ہو جائے گا اور ٹائمنگ بھی میں اضافہ ہوگا۔ مکمل کورس کے 3 ڈبے مستقل استعمال کریں۔ مرض زیادہ پرانا ہو تو مادہ تولید میں جراثیم کی کمی کے لیے 5 ڈبے مستقل استعمال کریں۔ دوا کو دودھ یا پانی سے ہرگز حل نہ کریں۔ دوا کو تاثیر ٹھنڈی ہونے کی وجہ سے اس کو نہار منہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ شوگر، بلڈ پریشر، السر میں اس دوا کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ جوڑوں یا کمر کے دوران میں لعاب کی کمی کے لیے بوڑ استعمال کر سکتے ہیں۔ اصل بوڑ کے دودھ کی پہچان اس کا براؤن رنگ ہے، کیونکہ جب بوڑ کے دودھ نکلتا ہے تو سفید رنگ کا ہوتا ہے، لیکن کچھ دیر کے بعد اس کا رنگ براؤن ہو جاتا ہے، جیسے لوکی، کیلا، سیب اور امرود کاٹنے کے بعد ان کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے۔ ویورز، بوڑ کا خشک دودھ منگوانے کے لیے بڑے حکیم صاحب کے ساتھ رابطہ کریں۔ 0300250026 0345700088۔ ویورز، اگر آپ کو کسی قسم کا بھی کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہمارے بڑے حکیم صاحب کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں نیچے دیے گئے نمبرز پر۔ شکریہ۔